बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, औरतें आटा गूंथते हुए एक गलती कभी ना करें, घर में पैसों का ढेर लग जाएगा। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की हमारी ये वीडियो खास औरतों के लिए है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको एक खास अमल बताएंगे जिनको हमारी बहनें आटा गूंथते वक्त करेंगी तो उनके घर में कभी भी रिस्क की कमी नहीं होगी। अल्लाह ताला ऐसी औरत की हर दुआ कबूल फरमाएगा। और हम ये भी बताएंगे कि रात की बची हुई रोटी फेंकने से घर में कौन सा अजाब आता है और बची हुई रोटी को खाने से घर में कौन सी बरकत आती है। एक मर्तबा एक औरत हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में हाजिर हुई और दस्ते अदब जोड़कर गिड़गिड़ाकर अर्ज करने लगी, या अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, मेरी दुआएं अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती और ना ही मेरे पास इतना वक्त है और ताकत है कि मैं सारी रात बैठकर अल्लाह ताला की इबादत कर सकूं। मुझे आप कोई ऐसा आसान अमल बताएं जिसको करने से अल्लाह की बारगाह में मेरी दुआएं पूरी हो जाएं। बस इतना सुनना था। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ए औरत, तुम अपने घर में जो भी काम करो तो अल्लाह को याद करके पूरी सच्चाई के साथ किया करो। जब भी किसी से गुफ्तगू करो तो मोहब्बत और एहतराम से किया करो। तुम्हारा यही अमल भी एक अजीब इबादत है। और इसके साथ साथ तुम जब भी आटा गूंदने बैठो तो एक मर्तबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लिया करो और अल्लाह ताला से ये कहो कि ऐ अल्लाह, तूने अपनी इस बंदी को याद किया, तूने मुझ तक रिज्क पहुंचाया और रिस्क पकाने की ताकत तूने मुझे अता की। ऐ अल्लाह, अपने महबूब के सदक़े से मेरी दुआओं को कबूल फरमा। ऐ औरत, याद रखना, जब अल्लाह का रिस्क इंसान अपने लिए या अपने घर वालों के लिए बनाता है तो उस वक्त अल्लाह से मांगी गई दुआ को अल्लाह ताला कभी भी रद्द नहीं करता। इसके बाद उस औरत ने फिर पूछा, या हजरत, जिंदगी में मुसीबत और परेशानी आने की सबसे बड़ी वजह क्या होती है? तो ये सुनकर हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, ऐ औरत, याद रखना, अचानक से अजाब आने की सबसे बड़ी वजह अल्लाह ताला के रिज़्क की बद्दुआ ही है। ये सुनकर वो औरत हैरत से पूछने लगी, या अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, रिज़्क की बद्दुआ वो कैसे? तो ये सुनकर उन्होंने फरमाया, ए औरत, जब इंसान बचे हुए खाने को जमीन पर फेंक देता है और इसके बाद वो अल्लाह का रिज़्क जमीन में पैरों तले कुचल देता है तो उस वक्त वो रिज़्क अल्लाह ताला से फरियाद करता है, ऐ अल्लाह, तूने मुझे इंसान के लिए पैदा तो किया, लेकिन इंसान मेरी कदर से नावाकिफ होकर मुझे पैरों तले कुचल रहा है। इसलिए ए औरत, याद रखना, जब भी खाना खाओ तो दस्तरखान पर बची हुई रोटी भी खा लिया करो, फिर उतना ही खाना उठाया करो जिसको तुम आखिर तक खत्म कर सको, क्योंकि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि दस्तरखान पर गिरी हुई रोटी जब इंसान खाता है तो वो रोटी इंसान के लिए शिफा बन जाती है। लेकिन अगर चलते वक्त ये ना देखा जाए कि रोटी जमीन पर पड़ी हुई है और वो कुचली जा रही है तो फिर वो रोटी उसके लिए बद्दुआ कर रही होती है। इसलिए ए औरत, जब भी जमीन पर गिरी हुई रोटी देखो तो अल्लाह का नाम लेकर इस रोटी को उठा लो और फिर इस रोटी को किसी ऐसी जगह रख दो जहाँ पर वो पैरों तले ना कुचली जाए और दूसरी अल्लाह की मखलूकात उसे आराम से खा सके। ए औरत, इस अमल से अल्लाह ताला का रिज़्क तुम्हारे लिए दुआएं करेगा और रिज़्क की दुआएं अल्लाह ताला कभी रद्द नहीं करता। इसी तरह एक मर्तबा एक शख्स अपने घर से रात की बची हुई रोटियों को बाहर फेंक रहा था। उसी वक्त हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने उस शख्स को देख लिया तो आप रज़ी अल्लाह अन्हु उस शख्स के करीब गए और फरमाने लगे, ऐ शख्स, याद रखना, रात की बची हुई रोटी पर अल्लाह का नूर बरसता है। रात की बची हुई रोटी में बरकत और खुशहाली की जमानत होती है। ये सुनकर वो शख्स अर्ज करने लगा, या अली, वो कैसे? तो आपने फरमाया, ऐ शख्स, जब इंसान अपने खाने के लिए रोटी रखता है तो वो रोटी खुशी से अल्लाह के दरबार में फरियाद करती है, ऐ अल्लाह, तूने मुझे पैदा किया और आज तेरा बंदा जिसे तूने अशरफुल मखलूकात बनाया वो मुझे खा रहा है। लेकिन अफसोस, जब इंसान कुछ रोटी खाने के बाद कुछ रोटी को बचा लेता है फिर वो रोटी पूरी रात गमज़दा होती है और अल्लाह के दरबार में फरियाद करती है कि ऐ अल्लाह, तूने मुझे इंसान के लिए पैदा तो किया लेकिन इंसान ने मुझे ठुकरा दिया। इसके बाद ये देखकर अल्लाह ताला अपने फरिश्तों को हुक्म देता है कि जाओ और इस रोटी पर नूर बरसाते रहो, जिसने भी इसको ठुकराया है उसके घर से बरकत को उठा लो और जो कोई इस बची हुई रोटी को सुबह उठकर खाएगा तो ऐसा शख्स खूब बरकत और रहमत पाएगा।
کیونکہ اے شخص، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے، رات کی بچی ہوئی روٹی پر اللہ کا نور برستا ہے، اس لیے کبھی بھی رات کی بچی روٹیوں کو باہر نہ پھینکا جائے بلکہ صبح ان کو گرم کر کے کھا لیا جائے۔ آج کے دور میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے رزق کی اتنی فراوانی ہے، اتنی ہی اللہ تعالیٰ کی ناشکری بھی کی جاتی ہے، اور اسی طرح رزق کی ناقدری بھی۔ تو حق تو یہ بنتا ہے کہ جتنی ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی فراوانی اور وسعت ہے، ہمیں اتنا ہی زیادہ شکر گزار ہونا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا تو دور کی بات ہے، ہم اللہ تعالیٰ کے فرائض پورے نہیں کرتے۔ اگر ہم اپنے گھروں پر نظر دوڑائیں تو جس طریقے سے ہمارے گھروں میں روٹی ضائع ہوتی ہے وہ کسی سے چھپی ہوئی نہیں ہے۔ ایک وقت کی روٹی بچ جائے تو اس کو دوسرے وقت پہ کھانا کسی کو گوارا نہیں ہوتا، اور یہ بچی ہوئی روٹی بعض لوگ تو سنبھال کر شان برے والے کو دے دیتے ہیں، لیکن بعض لوگ اس کا خیال نہیں کرتے اور اس کو کوڑے کے ساتھ پھینک دیتے ہیں۔ حالانکہ اگر روٹی بچ جائے تو اس روٹی کو دوسرے وقت میں استعمال کر لیا جائے، اس میں کوئی حرج والی بات نہیں، بلکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا باسی روٹی استعمال کرنا حدیث سے ثابت ہے۔ باسی روٹی کو سنت سمجھ کر استعمال کر لیا جائے، البتہ اس بات کا خاص خیال رکھا جائے کہ روٹی خراب تو نہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا باسی روٹی کھانے کے حوالے سے ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں، میرے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور پوچھا، کیا تمہارے پاس کھانے کو کچھ ہے؟ میں نے کہا، نہیں، البتہ باسی روٹی اور سرکہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اسے لے آؤ، وہ گھر کبھی غریب نہیں ہوگا جس گھر میں سرکہ موجود ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے باسی روٹی سرکہ کے ساتھ تناول فرمائی۔ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ ان سے پوچھا گیا کہ جو کی روٹی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیسے پکاتے تھے، تو فرمایا، آٹے میں پھونک مار دیا کرتے تھے تاکہ جو موٹے موٹے تنکے ہوں وہ اڑ جائیں، باقی کو گوندھ لیا کرتے تھے۔ ایک روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں چلنی نہیں ہوتی تھی اور وہ اس کو پھونک لیا کرتے تھے اور پھر اس کے بعد روٹی بنا لیا کرتے تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ روٹی کو بنا چھانے کھایا کرتے تھے، آٹا چھنا ہوا نہیں ہوتا تھا۔ آج کل گیہوں کی روٹی بھی بغیر چھنے کھانا مشکل سمجھا جاتا ہے، حالانکہ بغیر چھنے آٹے کی روٹی جلد ہضم ہو جاتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل و عیال کو مسلسل 3 دن گیہوں کی روٹی کھانے کی نوبت نہیں آئی، یہاں تک کہ دنیا سے جانے کا وقت آ گیا۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں کبھی ایسا نہ ہوا کہ 3 دن روز کھانا ہو، فاقہ ہوتا تھا۔ بہرحال آج کل کے رواج میں آٹا چھنا ہوا آتا ہے، تو ہم کم سے کم اتنا تو ضرور کر لیں کہ گیہوں کی روٹی تو ہم کھاتے ہیں، یہ بھی کھائیں، لیکن ساتھ جو کی بھی شروع کریں تاکہ سنت کا ثواب مل جائے۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔